Assalamu alaikum students. This is the second video of Unit 1, Simplicity and Humility of Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In this video lesson, we will continue reading the chapter. I will also explain the words' meanings, and then we will solve questions and answers given at the end of the unit in the exercise. So let's begin reading of the lesson which was left in the previous video. बात यहाँ से हो रही थी बेटा कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी बहुत सादगी से गुजारी. He did not like anyone to give him a special place when all the companions were sitting together. He did not want his companions to stand up for him. Whenever he entered a gathering, he forbade the companions to stand up for him. हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा उन पर जान छिड़कते थे, लेकिन इसके बावजूद रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको मना किया था कि जब वो किसी भी मजलिस में आए तो कोई भी शख्स उनके लिए खड़ा ना हो. यहाँ से आगे रीडिंग शुरू करते हैं. He would himself, however, stand up when any dignitary came to him. अगरचे कि वो खुद जब कोई उनके पास कहीं दूर दराज से कोई लोग आते थे, मुख्तलिफ सरबराहान मुमलिकत आते थे, मुख्तलिफ वफूद आते थे, तो वो उनके लिए खड़े हो जाया करते थे. डिग्निटरी का मतलब है कोई भी बाइज्जत शख्स कहीं दूर से आए या कोई रिश्तेदार, ऐसा करीबी रिश्तेदार आए, जैसे कि उनके बारे में ख़ास तौर पर आता है कि वो हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो उनकी प्यारी बेटी थी, उनका खड़े होकर इस्तकबाल करते थे. तो ऐसे किसी शख्स के लिए वो खड़े हो जाते थे. इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं होता था कि वो दूसरे सरबराहान मुमलिकत के लिए खड़े हो रहे हैं तो कोई उनके माल की वजह से या शान व शौकत की वजह से, बल्कि इसके पीछे एक ही बेलौस गर्ज होती थी, और वो ये थी कि शायद इनके दिल इस्लाम की तरफ मायल हो जाए. चूंकि ये सरबराहान मुमलिकत हैं, तो अगर इनके दिल इस्लाम की तरफ मायल हो जाएंगे और ये इस्लाम ले आएंगे तो इनके पीछे पीछे इनकी पूरी कौम भी मुसलमान हो जाएगी. He had stood up to receive the wet nurse who had reared him in infancy and would spread his own sheet for her. हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक रज़ाई वालदा थी, रज़ाई वालदा जिन्होंने बचपन में उनको पाला था और दूध पिलाया था, और वो उनके लिए खड़े हो जाया करते थे और उनके लिए अपनी चादर बिछा दिया करते थे. इन्फेंसी होता है पैदाइश से लेकर 6 महीने तक के बच्चे को इन्फेंट कहते हैं, और उस अरसे को इन्फेंसी कहते हैं. रियर्ड हिम, रियर्ड REARED, इसका मतलब है परवरिश करना, परवान चढ़ाना, पालना पोसना. His foster sister was given similar treatment. Foster sister कहते हैं रज़ाई बहन को, दूध शरीक बहन को. तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो दूध शरीक बहन थी, उनके साथ भी उनका ऐसा ही इज्जत वाला बर्ताव होता था. Similarly, Hazrat Aisha रज़ी अल्लाह ताला अन्हा has narrated, I have never encountered anyone that had emulated the Rasul sallallahu alaihi wasallam in manner, likeness and speech more than Fatima. हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने बताया, narrated का मतलब है उन्होंने ये किस्सा सुनाया, ये कहानी सुनाई, ये बात बताई. नरेशन कहते हैं कहानी सुनाने को. तो उन्होंने ये बताया कि मैंने कभी भी किसी को रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा मुमासलत रखने वाला, एम्यूलेटेड के मफहूम ये है कि मुमासलत रखना, उससे मिलता जुलना, उस जैसा होना. ठीक है. और ये अगर आप डिक्शनरी में चेक करेंगे तो इसका मतलब नक्काली में भी आ सकता है, लेकिन ये नक्काली खुदा न खास्ता मजाक उड़ाने के लिए नहीं, बल्कि ये इज्जत में, जब आप किसी की बहुत ज़्यादा इज्जत करते हो, उससे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हो, तो खुद ब खुद उसके अंदाज, अतवार, एटिकेट्स, मैनर्स आपकी अपनी पर्सनैलिटी में छलकना शुरू हो जाते हैं. तो यही हाल रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत फ़ातिमा का था कि हज़रत फ़ातिमा का उठना बैठना, चलना फिरना सब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह का था. एंड स्पीच, बात करने का अंदाज भी, मोर देन फातिमा, हजरत फातिमा से ज्यादा किसी को भी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा नहीं पाया. व्हेन ही केम टू विजिट हिम द रसूल ही गॉट अप टू वेलकम हर, टुक हर बाय द हैंड, kissed her and made her sit where he was sitting, and when he went in to visit her, she got up to welcome him,
took him by the hand, kissed him and made him sit where she was sitting. रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका ये था कि जब भी हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला आती थी तो आप उठ के खड़े होकर उनको मिलते थे, उनका हाथ पकड़ते थे, उनका माथा या हाथ चूमते थे और फिर उनको अपनी जगह पर बिठाते थे जहां पर कि वो खुद बैठे होते थे। ये उनका इज्जत देने का अंदाज था कि वो अपनी बेटी को इस हद तक इज्जत देते थे। और इसी तरह जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत फातिमा के घर जाते थे तो हजरत फातिमा भी खड़े होकर उनका इस्तकबाल करती थी, उनका हाथ पकड़ती थी, उनका हाथ चूमती थी, माथा चूमती थी और फिर उनको अपने जगह पर बिठाती थी। He avoided sitting at a prominent place. He avoided sitting at a prominent place in a gathering, so much so that people coming in had difficulty in spotting him and had to ask who the Rasul sallallahu alaihi wasallam was. रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी भी गैदरिंग में, किसी भी मजलिस में किसी मुमताज़ जगह पर नहीं बैठते थे, किसी ऊंची जगह पर नहीं बैठते थे और इस तरह लोगों में मिलजुल कर बैठते थे कि जो बाहर से आने वाले होते थे वो ये पहचान नहीं सकते थे कि इनमें से रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन से हैं। Once Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam was traveling with his companions and when it was time to have the food prepared, he asked them to slaughter a sheep. एक दफ़ा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के साथ सफ़र कर रहे थे और जब खाना पकाने का टाइम आया तो उन्होंने एक दुम्बा ज़बह किया ताकि उसको खाने के लिए पकाया जा सके। A man said, I will slaughter him. एक शख्स ने कहा मैं इसको ज़बह करूँगा। Another one said, I will skin it out. दूसरे ने कहा कि मैं इसकी खाल उतारूंगा। A third one said, I will cook it. तीसरे ने कहा कि मैं इसके खाना पकाऊंगा, इसको पकाऊंगा काट के। So the Rasul of Allah sallallahu alaihi wasallam said, I will collect wood for fire. They said, no, we will suffice you that work. रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैं आग पकाने के लिए लकड़ियां जमा करके लाऊंगा। तमाम सहाबा ने कहा कि नहीं, हम आपके लिए ये काम कर सकते हैं, हम आपके लिए काम कर देंगे। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, आई नो दैट यू कैन डू इट फॉर मी बट आई हेट टू बी प्रिविलेज्ड। बेटा अगर आप गौर से देखें तो यहाँ पर इन्वर्टेड कॉमास आपको नजर आ रहे हैं, जो कि ये इन्वर्टेड कॉमास क्लोज हैं। जब जुमले के शुरू में आते हैं तो उनका रुख और तरह का होता है और जब जुमले के आखिर में आते हैं तो उनका रुख क्लोज्ड ब्रैकेट्स की तरह का होता है। तो इन्वर्टेड कॉमास क्लोज हो गए और उसके बाद दोबारा इन्वर्टेड कॉमास बिगिन, दिस इज कॉल्ड इन्वर्टेड कॉमास बिगिन। तो ये इन्वर्टेड कॉमास जो दोबारा शुरू किए गए हैं ये इस वजह से शुरू किए गए हैं कि अब बात करने वाला बदल गया है। पहले सहाबा बात कर रहे थे और फिर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बात का जवाब दिया। तो ये फर्क आपको समझ आ जाना चाहिए। ये पंक्चुएशन मार्क्स की मदद से हमें पता चलता है कि अब बोलने वाला कोई और है। ये जुमला नो वी विल सफाइज यू दैट वर्क, ये सहाबा ने कहा। सहाबा ने कहा कि नहीं, हम आपके लिए काम कर देंगे। उसके जवाब में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, आई नो दैट यू कैन डू इट फॉर मी बट आई हेट टू बी प्रिविलेज्ड। अल्लाह हेट्स टू सी अ स्लेव ऑफ हिज privileged to others. मुझे मालूम है कि तुम मेरे लिए ये काम कर दोगे, लेकिन मुझे ये बात नापसंद है कि मैं खास तौर पर कोई मरात लूं या कोई प्रिविलेज लूं। प्रिविलेज का मतलब है कोई मरात लेना, कोई ऐसा फायदा लेना जो दूसरों को नहीं मिल रहा। अल्लाह ताला को भी ये बात पसंद नहीं है कि स्लेव ऑफ हिज, यहाँ पर स्लेव ऑफ हिज का मतलब है अल्लाह का बंदा। ठीक है, स्लेव का लफ्जी माने गुलाम है, लेकिन जब अल्लाह के गुलाम के तौर पर आता है तो उसका मतलब होता है अल्लाह का बंदा। तो अल्लाह का कोई बंदा दूसरों से मुमताज हो या प्रिविलेज्ड हो, दूसरों से बरतर अपने आप को जाहिर करे या उनसे ज्यादा बरतर नुमाया पोजीशन लेने की कोशिश करे। सो ही वेंट एंड कलेक्टेड फायरवुड। तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए और उन्होंने आग जलाने के लिए लकड़ियां जमा की। On your right hand side you have got words meanings. The first one is disrespect, बेइज्जती करना, withdraw, वापस ले लेना, handshake, मुसाफहा, dignity, वकार, reared, पाला, foster sister, रजाई बहन, encountered, सामना करना पड़ा, encountered किसी के सामने आ जाना या वास्ता पड़ना, एम्यूलेटेड नक्काली करना, लेकिन ये नक्काली रश के लिए है, किसी की इज्जत में किसी के साथ मुमासलत होना, किसी के साथ उसी के तरीके अपनाना। स्लॉटर जबा करना, सफाइस काफी हो जाना।
مطلب سفیشینٹ سے ہے یہ لفظ. آپ نے سفیشینٹ لفظ سنا ہوگا. سفیشینٹ کا مطلب ہوتا ہے کافی ہونا, اور سفائس کا مطلب ہے کہ جو چیز ہمیں کافی ہو جائے, اس میں سے یہ ورب ہے. پریویلیجڈ, مراعات یافتہ. Let's begin the last paragraph. This is the last paragraph of this unit. Our beloved Rasul, Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, was endowed with impeccable qualities from which we can learn a lot to improve our lifestyle. ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت سی ایسی خصوصیات ملی تھی, انڈاؤڈ ملی تھیں, اللہ کی طرف سے ان کو یہ خصوصیات دی گئی تھیں, ان کی ذات کا حصہ تھیں. ود امپیکیبل کوالٹیز. امپیکیبل کا مطلب ہے بے عیب, بغیر نقص کے, جو مکمل ہو چیز, جس میں سے کوئی خامی نہ نکالی جا سکے. تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی میں بے عیب صلاحیتیں تھیں, بے عیب تھی, اس میں کوئی نقص نہیں تھا. فرام وچ وی کین لرن اے لاٹ ٹو امپروو آور لائف اسٹائل. اور اگر ہم بھی ان کی سنت کو فالو کریں گے اور ان کے بتائے ہوئے طریقوں پر چلیں گے تو ہم بھی اپنی زندگی کو بہت بہتر بنا سکتے ہیں. ہمبلنس اینڈ سمپلسٹی ور سم آف ہز مینی کوالٹیز. عاجزی, انکساری اور سادگی ان کی بہت سی خصوصیات میں سے چند ہیں. By adopting the sunnah of simplicity and humility, we can eradicate the social evils like ostentation, haughtiness, arrogance and pride. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں سے سادگی اور انکساری کو اپنانے سے, اڈاپٹنگ کا مطلب اپنانے سے, اس کو فالو کرنے سے, ان کے پیچھے چلنے سے ہم سوشل ایولز کا مطلب ہے معاشرتی خرابیاں جو معاشرے میں عام طور پر موجود ہیں. اریڈیکیٹ کا مطلب ہوتا ہے جڑ سے اکھاڑ پھینکنا. ٹھیک ہے, تو ہم معاشرتی برائیوں کا خاتمہ کر سکتے ہیں. کون سی معاشرتی برائیوں کا؟ آسٹینٹیشن کہتے ہیں نمود و نمائش, شو آف, جس کو عام زبان میں کہا جاتا ہے کہ دوسروں کے اوپر برتری جھاڑنے کے لیے جب پیسہ بہت زیادہ خرچ کیا جاتا ہے. مثال کے طور پر ہمارے ہاں شادیوں میں بہت زیادہ پیسہ خرچ کیا جاتا ہے, یا اور مختلف مواقع پر. آسٹینٹیشن اس کو کہتے ہیں نمود و نمائش. ہاٹینس ہے تکبر, غرور. ایروگنس آلموسٹ اس کا بھی یہی مطلب ہے. ہاٹینس اینڈ ایروگنس سینونیمز ہیں. ایروگنس کا مطلب بھی تکبر ہے. ہاٹینس ہوتا ہے گھمنڈ, جس کا مطلب ہے کہ تکبر کی وجہ سے کسی کے ساتھ بدتمیزی سے بات کی جائے, اس کو کہتے ہیں ہاٹینس, ہاٹی ایٹیچیوڈ. اور ایروگنس ہے جو دل کے اندر ہوتی ہے, تکبر. یعنی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہاٹینس آپ کے بیہیویئر میں نظر آ سکتی ہے, اور ایروگنس یعنی تکبر دل کے اندر ہوتا ہے. پرائڈ کا بھی یہی مطلب ہے, غرور, فخر. Regrettably, we squander our hard-earned resources on unwanted luxurious items simply to gratify our sense of pride and superiority over others. Regrettably کا مطلب ہے کہ افسوس کے ساتھ. آپ نے اکثر سنا ہوگا یہ جملہ کہ افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے, تو یہ وہ regrettably کا ایگزیکٹ مطلب یہی ہے کہ افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے. یہ بات قابل افسوس ہے کہ ہم اپنی محنت سے کمائی ہوئی دولت بہت سی انوانٹیڈ بلا ضرورت, جن چیزوں کی ضرورت نہیں ہے, ایسے پرتعیش چیزوں پر خرچ کر دیتے ہیں. اور اس کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ اس کا مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ بہت سے لوگ اپنی غرور, اپنی برتری دوسروں پر ثابت کرنے کے لیے اس طرح کی چیزیں کرتے ہیں, نمود و نمائش کرتے ہیں, بے جا اسراف کرتے ہیں, پیسہ بے جا خرچ کرتے ہیں, صرف یہ ظاہر کرنے کے لیے کہ ہم دوسروں سے برتر ہیں. گریٹیفائی کا مطلب ہوتا ہے اپنی کسی جذبے کی تسکین کرنا. تو یہاں پر مفہوم یہ ہے کہ سینس آف پرائڈ, اپنے غرور, اپنی برتری کے احساس کی تسکین کرنے کے لیے بہت سے لوگ ایسا کرتے ہیں کہ اپنا محنت سے کمایا ہوا پیسہ بے جا صرف کرتے ہیں, فضول خرچیوں میں صرف کرتے ہیں, اور مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ ان کو یہ محسوس ہو کہ وہ دوسروں سے برتر ہیں. If we make simplicity and humility a part of our personality, our social behavior will be considerate and genuine, our happiness will be unadulterated, and we will not recoil our heads in pride but bow them in humility and affection. اگر ہم سادگی اور عاجزی کو اپنی شخصیت کا حصہ بنا لیں تو ہمارا معاشرتی رویہ بہت کنسیڈریٹ ہوگا. کنسیڈریٹ کا مطلب ہے لحاظ کرنے والا, اینڈ جینوئن کا مطلب ہے خالص, اصلی.
ٹھیک ہے, بغیر بناوٹ کے, بغیر ملاوٹ کے. اور ہیپینس ول بی انڈلٹریٹڈ, ہماری خوشی سچی خوشی ہوگی. وی ول ناٹ ریکوائل, اور ہم اپنے سروں کو یعنی ہم اپنے سر کو فخر اور غرور سے اوپر نہیں کریں گے, اونچا نہیں کریں گے, گردن اکڑا کر نہیں چلیں گے, بلکہ ہم اپنے سر اللہ کے حضور ہیوملٹی اینڈ افیکشن, محبت اور انکساری, ہیوملٹی انکساری عاجزی, اور افیکشن سب لوگوں کے لیے محبت. تو اگر ہم اپنی زندگی میں سادگی اور انکساری لے آئیں گے اور اپنی شخصیت کا حصہ بنا لیں گے تو ہمارے معاشرتی رویے بدل جائیں گے, وہ لحاظ والے ہوں گے, جینون ہوں گے, ملاوٹ سے پاک ہوں گے, نمود و نمائش سے پاک ہوں گے, اور اس کا نتیجہ کیا ہوگا کہ ہمیں بھی سچی خوشی ملے گی اور ہم اپنے سر گردن اکڑ کر چلنے کے بجائے عاجزی اور انکساری سے سر جھکا کر چلیں گے. On your right hand side you have got these words and meanings. Please write them down in your notebook. Impeccable, impeccable, اس کی پروننسیشن بھی آپ نے صحیح طرح سے پڑھنی ہے. Impeccable, بے عیب, بغیر نقص کے. Regrettably, قابل افسوس. Ostentation, پرنمود, نمائشی, نمود و نمائش کے لیے جو کام کیا جائے اسے کہتے ہیں ostentation. Haughtiness, گھمنڈ. Arrogance, تکبر. squander, ضائع کرنا, ویسٹ کرنا, برباد کرنا. luxurious, پرتعیش. luxurious, لگژری کہتے ہیں عیش, آرام کو. جو چیز آپ کی ضرورت سے زائد ہو, جو چیز آپ کی حقیقی ضرورت نہ ہو اور آپ کے آرام میں بھی اضافہ نہ کرتی ہو بلکہ صرف نمود و نمائش کے لیے کی جائے, اسے luxurious کہتے ہیں, لگژری کہتے ہیں. superiority, برتری. کنسیڈریٹ, لحاظ کرنے والا, جینوئن, حقیقی. انڈلٹریٹڈ, اصلی. ریکوائل, پیچھے ہٹنا. بو, رکوع, بو ڈاؤن کہتے ہیں جھکنے کو, تو اس کا ایک مطلب رکوع بھی ہو سکتا ہے جو ہم جھکنے کے مفہوم میں ہی آتا ہے. یہ ورڈ میننگز آپ کی بک کے اینڈ میں دیے ہوئے ہیں, انگلش میں ان کے لفظ بتائے ہوئے ہیں, ان میں سے زیادہ تر ہم آپ کو آلریڈی اردو میں بتا چکے ہیں, ایک دفعہ ان کو پڑھ لیتے ہیں. انگرینڈ, of a habit, an attitude, etc. that has existed for a long time and is therefore difficult to change. Ingrained اس عادت یا اس رویے کو کہتے ہیں جو بہت عرصے سے آپ نے اپنایا ہوا ہو اور آپ کی شخصیت کا حصہ بن جائے اور اس کو تبدیل نہ کیا جا سکے. Affluent, having a lot of money and a good standard of living. دولت مند ہونا, ایک اچھی زندگی گزارنا اور ایک پیسے کے معاملے میں ہاتھ کھلا ہونا. امپوویرشڈ کا مطلب ہے بہت غریب, بغیر کسی پیسے کے. کریڈ, a set of principles or religious belief. کریڈ کہتے ہیں کسی عقیدے کو, کسی نظریات کو, خاص طور پہ دینی نظریات, ان کو کہتے ہیں کریڈ. ڈائفیکیشن, ڈائٹی کہتے ہیں دیوی دیوتاؤں کو, تو ڈائفیکیشن ہے ٹریٹمنٹ اور ورشپ آف somebody ایز اے گاڈ. اگر کسی کو خدا کی طرح پوجا جائے تو اس کو کہیں گے ڈائفیکیشن, ٹھیک ہے. امپیکیبل, وداؤٹ مسٹیکس اور فالٹ, بغیر کسی غلطی کے. سفائس, ٹو بی انف فار somebody اور something, کافی ہو جانا. ایمیولیٹڈ, to try to do something as well as somebody else because you admire them. کسی اور کے بتائے ہوئے طریقوں پر زندگی گزارنا یا کسی اور کے بتائے ہوئے طریقے کو نقل کرنا کیونکہ آپ ان سے محبت کرتے ہو. admire کا مطلب ہوتا ہے محبت کرنا, عزت کرنا. comrades, ساتھی, a person who is a member of the same political religious party as the person speaking. comrade عام طور پر ان لوگوں کے لیے استعمال ہوتا ہے جس طرح ایک ہی طرح کے سیاسی نظریات رکھتے ہوں, دینی نظریات رکھتے ہوں اور مل کر کوئی کام کرنا چاہتے ہیں, انہیں comrades کہتے ہیں. infancy, the time when a child is a baby or very young, جو جب بچہ بہت چھوٹا ہے تو اسے infant کہتے ہیں اور اس ٹائم پیریڈ کو infancy کہتے ہیں. ostentation, an exaggerated display of wealth, knowledge or skill that is made in order to impress others. اگر کوئی اپنی دولت, اپنی علمیت یا اپنے کسی بھی فن میں مہارت کو دوسروں کے سامنے بڑھا چڑھا کر بیان کرے اور دوسروں کو امپریس کرنا اس کا مقصد ہو, دوسروں کو متاثر کرنا اس کا مقصد ہو, تو اس کو ostentatious کہتے ہیں. haughtiness, an unfriendly attitude toward other people because you think that you are better than them.
haughtiness घमंड, ये बता दिया आपको पहले ही. Squander to waste money और time etc. ज़ाया करना, फजूल में वक़्त और पैसा दोनों को ज़ाया करना, उसे squander कहते हैं. वेट नर्स कहते हैं जी रजाई माँ को, जो माँ बचपन में अपनी माँ के अलावा कोई और औरत अगर बचपन में बच्चे को दूध पिलाए या उसको पाले तो उसको वेट नर्स या रजाई माँ कहते हैं. Let's move to the question answers. Beta, you are supposed to write them down in your copies. Your notebooks will be checked. So please pay attention to these things and start writing the words meanings and these questions and answers in your English NEET notebook. After almost a month, we will ask you to submit your notebooks to the school. They will be checked by your teachers and they will be returned to you. आपने ये तमाम अल्फाज मानी और ये क्वेश्चन आंसर्स अपनी कॉपी में लिखने हैं और उनको नीट नोटबुक में लिखने हैं और फिर ये आपके टीचर्स इंशाल्लाह चेक करेंगे.